जनवरी को जो कि रिपब्लिक डे है था भारत का, उसी दिन भारत के फॉरेन सेक्रेटरी विक्रम मिस्री पहुंचे और उन्होंने अपने चीनी हम मनसब से बात की, वहाँ डायलॉग हुआ, उनकी मीटिंग्स हुई। चाइनीज़ कंसर्न्स उन्होंने पब्लिश किए हैं और चीनियों का जो लहजा है वो इतना तल्ख है, हो गया है पाकिस्तान के लिए। मशरिक में कौन है? भारत, वो तो है ही जी, बना डाला अज़ली दुश्मन। हालांकि कायदे आज़म ने कहा था कि भारत और पाकिस्तान के ताल्लुकात मैं वैसे देख रहा हूं, मैं चाहता हूं, कायदे आज़म ने कहा था, कैसे चाहता हूं जैसे अमेरिका और कनाडा के हैं। ये बड़ी अनप्रेसिडेंटेड था, कभी ऐसे नहीं हुआ कि चाइना ने कोई और उनके एम्बेसडर ने यहाँ बैठ के कोई ऐसी बात खुलेआम की हो कि हमारी सिक्योरिटी का इशू है, पब्लिक फोरम पे नहीं कही। को बताएंगे रावलपिंडी की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने 9 मई को GHQ हमला केस में बानी PTI की दरखास्त बरीयत खारिज कर दी है। अब कोशिश चीन की तो ये है कि भारत बहुत ज़्यादा अमेरिका की जानिब उसका झुकाव ना हो, लेकिन भारत का नुक्ते नज़र यही है कि वो अपनी बारगेनिंग पोजीशन वीज़ावी अमेरिका जो है बढ़ाए, और उसी सूरत हो सकता है कि वो चीन के साथ भी उसके ताल्लुकात में बेहतरी आए, या जो 2020 से पहले मामलात हैं उसी सतह पे आ जाएं, क्योंकि इस वक्त जो फ़्लाइट्स भी हैं, डायरेक्ट फ़्लाइट्स वो भी बंद हैं, उनको भी बहाल करने की बात हो रही है। फिर वीज़ा के इश्यूज़ भी हैं, उनको भी रेस्टोर करने की बात हो रही है। तो फिर ये भी देखा जाए कि दोनों बड़े 124 बिलियन डॉलर की ट्रेड करते हैं, गो के डेफिसिट जो है वो चीन के हक़ में है, जो फेवर में है, जो बैलेंस ऑफ ट्रेड है वो चीन के फेवर में है, लेकिन भारत के लिए एक अहम मुल्क है चीन। तो अब ये मुज़ाकरात जो विक्रम मिस्री साहब का विज़िट हुआ है, ये एक अहम विज़िट है मेरे ख़्याल में, और इससे काफ़ी मामलात ठीक हो जाने चाहिए। और अभी देखना यही है कि क्या बाकी 3 सेक्टर से भी डिसएंगेजमेंट का प्रोसेस होता है शुरू, लेकिन वो शायद डिपेंड करता है एक और मीटिंग अगर हो जाए स्पेशल रिप्रेजेंटेटिव्स के दरमियान, जो हैं अजीत डोवल और वैंग बी के दरमियान, जो कि चीन के फॉरेन मिनिस्टर हैं। और चूँकि भारत की ख्वाहिश होगी कि ट्रंप से मोदी की मुलाकात से पहले कुछ मामलात चीन के साथ तय हो जाएं, ताकि वो सही फिर पोजीशन में हो बारगेन करने की, क्योंकि उन पर भी प्रेशर तो बिल्ड होगा। लेकिन साथ साथ बड़ी कॉन्ट्रडिक्शंस हैं ट्रंप साहब में भी, वो जहाँ चीन को धमकियाँ दे रहे हैं, रूस को धमकियाँ दे रहे हैं, वहाँ चीन के प्रेसिडेंट साथ मुलाकात भी चाहते हैं, उनकी ख्वाहिश ये भी है कि प्रेसिडेंट पुतिन के साथ ये मुलाकात हो। तो अभी कुछ समझ में नहीं आ रहा कि प्रेसिडेंट ट्रंप करना क्या चाहते हैं, लेकिन हमारे लिए, पाकिस्तान के लिए भी एक लम्हा फिक्रिया है कि हम कहाँ अपने आप को देखना चाहते हैं। मोहसिन नकवी साहब चीन अमेरिका गए, समझ नहीं आए कि वो प्राइम मिनिस्टर हैं या हमारे डिप्लोमेट हैं, फॉरेन मिनिस्टर हैं, क्या हैं, कि उनको जाना पड़ा जी वहाँ पे इनाग्रेशन के सिलसिले में, और वहाँ जो उन्होंने एक इवेंट अटेंड किया वो भी उनको नहीं करना चाहिए था। तो जब ना तजुर्बाकारी हो और बड़े ओहदों पे छोटे लोग बैठ जाएं तो फिर यही होता है, सच्ची बात है। ना कोई तजुर्बा सफारतकारी का, ना पता इश्यूज़ का, और हमारे वज़ीर दाखिला भी हैं, अफसोस होता है इन लोगों पे, बल्कि अपनी रियासत पे अफसोस होता है कि किस किस्म के लोगों को हमारे सरों पे बिठा दिया गया है, और हमें हर कदम पे ही एम्बैरेसमेंट होती है, और ये जो है कोई मुनासिब बात नहीं है। बट इन एनी केस अब हम क्या कर सकते हैं इसके अलावा कि इतनी दरख्वास्त ही करेंगे, काइंडली ऐसे लोगों को सामने लाएं जो मेरिट पे हों और जिनको कोई समझ बूझ हो। हम तो मोहसिन नकवी साहब को जानते ही नहीं थे, केयर टेकर में वज़ीर आला बन गए पंजाब के, और उसके बाद से बिल्कुल रहमान मलिक साहब वाली बात नज़र, अल्लाह ताला हमको गरीक़ रहमत करे। तो ये वो लोग हैं जो कि हमारे, जो उनके कोई बैकग्राउंड नहीं, कोई प्रोफेशनल टच नहीं चीज़ों के साथ, लेकिन बहरहाल हम पे हुकूमत कर रहे हैं, और ये इस कौम की बदकिस्मती है। और जब तक ये चीज़ें ठीक नहीं होंगी, मैं नहीं समझता कि कौम हमारी जो है, हमारा मुल्क जो है वो सही मानों में आगे बढ़ सकता है। कि बरतानवी अखबार लिखते हुए, रिपोर्ट करते हुए तबसरा कर रहा है और हैरत का इजहार कर रहा है
کہ چینی جو ہیں وہ اس تلخ لہجے میں پاکستان کے بارے میں بات کر رہے ہیں. پہلے ذرا اس آرٹیکل میں آپ کا وہ ایک تو یہ پاکستان کا جو دبئی ہم نے بنانا تھا اس کا ہیڈ لائن ہی وہی ہے کہ کیا ہوا پاکستان کے دبئی کو. یہ وینگ شنجی ہے, آئی ہوپ کہ میں نام ٹھیک لے رہا ہوں, چائنیز پروناؤنسیشن ظاہر ہے کہ ہماری تربیت نہیں ہے اس طرح کی. تو وینگ شنجی جو پرنٹ ہوا ہے, نام میں ویسا پڑھ رہا ہوں, اسلام آباد میں انہوں نے انٹرویو دیا ہے. اور یہ کون ہے؟ یہ ہے چائنیز پولیٹیکل سیکرٹری ٹو پاکستان. وائسڈ unusually candid criticism of Pakistan over threats facing CPEC and expressed, اب میں یہاں رک جاتا ہوں. یہ جب اخبار لکھ رہا ہے نا کہ وائسڈ unusually candid criticism of Pakistan over serious threats facing CPEC and expressed, یعنی انہوں نے کہا کہ یہ غیر معمولی ہے جس طرح سے انہوں نے پاکستان پر تنقید کی. کیا تنقید کی؟ ایکسپریس کیا. کیا ایکسپریس کیا؟ سیریس کنسرنس. کس چیز پہ؟ اوور دا فیوچر آف چائناز $multi-billion انویسٹمنٹ ان دا کنٹری. ٹھیک ہے جی. اب وہ جو شروع ہوتا ہے کہ انہوں نے کیا کہا, اف دا سیکورٹی از ناٹ امپرووڈ who would come and work in their environment? There is a hatred against Chinese in Gwadar and Balochistan, he said. کوئی فرمائش کی تھی پروجیکٹس کی جو مطلب اس کو کوئی نہیں ملا. اور اس میں جو ہے رپورٹ میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ 26 کم از کم پروجیکٹس ایسے ہیں. سی پیک کا جو فیز 2 ہے وہ اب یوں سمجھیں کہ آپ ٹھنڈ پڑ گئی ہے وہاں, بیک بندر پہ چلا گیا ہے. اور 26 وہ پروجیکٹس ہیں, 26 پروجیکٹس جو اب نہیں شروع ہو پائیں گے جب تک ان کے یہ کنسرنز ایڈریس نہیں ہوتے. تو یہ ہے جناب وہ معاملات کہ چین جو ہمارا آپ یہ ہے یار غار, وہ پہلے یعنی ان کا جو غصہ ہے وہ ختم نہیں ہو رہا, ان کی توقعات پوری نہیں ہو رہی. اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ ابینڈن کر دے گا پاکستان کو, لیکن پریشر جب آتا ہے, تعلقات خراب ہوتے ہیں, جب وہ اسلام آباد میں بیٹھ کر اکیوز کرتا ہے ویسٹرن انگلینڈ کے یعنی میڈیا ہاؤس سے بات کرتے ہوئے, تو آپ ان کی سنجیدگی کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ان کی فرسٹریشن کہاں تک پہنچی ہوئی ہے. اچھا, اب ہمارے ہاں ذرا غور کر لیجئے, یہ جو ہمارے جو جہادی انکل ہیں یا یہ اس طرح کے جو نعرے لگاتے ہیں کہ ہاں جی امریکہ ایسی کی تیسی چین اپنا ہی آ رہا ہے یا روس کے کیمپ میں چلے جائیں گے. وہ چینیوں سے بھی پوچھ لو, کوئی گود لینے کو تیار ہے؟ وہ روسیوں سے پوچھ لو, وہ گود لینے کو تیار ہے. یہ ہم نے طے کرنا ہوتا ہے کہ اچھا مغرب کیسی کی تیسی فلاں کیمپ میں چلے جائیں گے اگلے. یعنی ان حالات میں وہ یوزلی جو وہ پاکستان کو اقوام متحدہ میں اور باقی انٹرنیشنل فورمز پہ جس طرح پروٹیکٹ کرتے آئے ہیں, اور وہ یعنی ہمیں سیکورٹی کونسل میں, اور یعنی جس طرح سے وہ پاکستان کو ایک اپنی پناہ میں لیے ہوئے یعنی چلتے آئے ہیں, چین سب سے پہلے تو وہ ہٹے گا. یعنی اگر تلخی آئے گی تو وہ پھر اس طرح سے آئے گی نا, اس کے پھر مظاہر ہوں گے دنیا میں, وہ اس کی کانسیکوینسز ہوتے ہیں چیزوں کے. تو کیا پاکستان اس کے لیے تیار ہے؟ اگر ہم قائد اعظم کے کہے پہ چلتے پہلے دن سے اور انڈیا کے ساتھ ہم بلا وجہ کی دشمنی نہ پالتے, ان سے پنگے نہ لیتے اور ہمارے تعلقات نارمل رہتے, جو شروع ہم نے کیا جب آپریشن جبرالٹر 65 کی جنگ بلا وجہ کی, اگر انڈیا کے اکانومی کے ساتھ ہم انگیج ہو جاتے اور قائد اعظم کے ویژن کے مطابق امریکہ کینیڈا جیسے تعلقات ہوتے, تو آپ اندازہ لگائیے کہ ہماری آج اکانومی کہاں ہوتی اور ہم کتنا. بہرحال وہ تو مس ہو گیا انڈیا. دوسری طرف افغانستان, وہ بھی کیا کہ تھک گئے کہ بھائی انٹرفیئر کرنا بند کر دو, لیکن چلیں وہاں پہ بھی جو اب ہونا تو ہو گیا. وہاں بھی ایک دوست نہیں بیٹھے افغانستان میں آج کی تاریخ میں. آپ کو مطلب سمجھ لینی چاہیے کہ افغانستان میں پاکستان کا کوئی دوست نہیں ہے. وہ کلیم کرتے ہیں پاکستان کے علاقے, افغانیوں کے آپس میں جھگڑے ہو سکتے ہیں, پاکستان کے بارے میں وہ ایک ہیں اور وہ اچھی نظر سے پاکستان کو نہیں دیکھ رہے. یہ ہو گیا بھارت, یہ ہو گیا افغانستان, رہ گیا تھا چین. چین کا میں نے آپ سے گزارش کر دی ہے.